अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। खून हुसैन की कसम यही तो है, अर्ज़े करबला लाखों यजीद हैं यहाँ, कलमा हक उठा के देख। जैसा कि आपने देखा कि सानिया मुरीद के पर जो बर्बरियत जबर हुकूमत की तरफ से किया गया, ताहाल जो है वो हुकूमत की तरफ से कार्रवाइयाँ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ जारी हैं। और कल की बात है कि अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब के एक 9 साला बेटे को भी गिरफ्तार कर लिया गया और इससे हुनी पुलिस ने घर पर छापा मारकर 9 साला बच्चे को अगवा कर लिया है और पता भी नहीं है, किसी नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। आपने जैसे पहले देखा कि उनके घर को गिराया गया, फिर उनके घर का जो है चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया और मार्च के दौरान भी उनको कई बार झुकाने की कोशिश की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो कायम दायम रहे, अपने फैसले पर पक्के रहे और अभी भी उनका कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ पर मौजूद है। लेकिन ताहाल उनके घर पर जो है सेहोनी फोर्सेस की रेड जारी है, तोड़ फोड़ और उसके अलावा घर का चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है और कल उनके 9 साला बेटे को भी अगवा करके ले गए हैं। ये इंसानी हकूक का भी कत्ल है कि इस तरह की कार्रवाइयाँ जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जिम्मेदारान और कारकुनान के खिलाफ की जा रही हैं, जो कि बंदा बयान भी नहीं कर सकता, ना ही ये कोई आईन और कानून के मुताबिक मुल्क चल रहा है। ये बस अपनी जाती मफादात की जंग है और इंतकाम की सियासत है, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से इंतकाम लिया जा रहा है। आपने देखा कि हमारे पीर मौलवी बड़े बड़े स्कॉलर जो है वो मुर्दा यजीद पर लानते भेजते हैं, लेकिन आज के फिरौन की बात कोई नहीं करता। पाकिस्तान के अंदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर हक की बात तो करे, सच की बात तो करे। आपको कैसे गायब किया जाता है, आपके घर कैसे तोड़ फोड़ की जाती है और कैसे गैर आनी और गैर कानूनी आपकी जो है गिरफ्तारी की जाएगी और आपको पता भी नहीं होगा कि आपका जुर्म क्या है। जैसा कि कल की मिसाल है कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को धमकियां देने के मुकदमे का फैसला कल सुना दिया। एटीसी के जज अरशद जावेद ने मुकदमे का ट्रायल मुकम्मल होने पर फैसला सुनाया और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नायब अमीर पीर सैयद जहीरुल हसन शाह साहब को 35.5 साल कैद की सजा सुनाई और शाह साहब को मुख्तलिफ दफात के तहत मजमूई तौर पर 35.5 साल की कैद की सजा सुनाई गई और अदालत ने पीर सैयद जहीरुल हसन शाह साहब को 6 लाख जुर्माने का हुक्म भी दे दिया। शाह जी के खिलाफ 2024 में धमकियां देने पर मुकदमा दर्ज किया गया था। एक तरफ आप देखें तो जज का बेटा जो पिछले दिनों दो बेगुनाह स्कूटी पर जाती हुई लड़कियों पर गाड़ी चढ़ाकर उन्हें कुचल देता है, उनको मौत के घाट उतार देता है नशे में, लेकिन उसको सिर्फ 2 दिन जेल के अंदर रखा जाता है, उसके बाद उसको बरी कर दिया जाता है और अवाम के सामने ये जाहिर किया जाता है कि लवाहिकीन ने जज को और उसके बेटे को माफ कर दिया है और उसको अदालत ने बरी कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो 2 साल पहले दी गई धमकी, सिर्फ धमकी, कोई जुर्म नहीं, कोई गोली नहीं चलाई, कोई कानून आईन और कानून हाथ में नहीं लिया, सिर्फ धमकी देने पर आज 35.5 साल सजा के साथ 6 लाख के जुर्माने जो मचल के हैं वो भी जमा कराने का हुक्म दे दिया गया है। आप देखें कि एक मुल्क और दोहरा कानून, यानी ताकतवर के लिए कोई कानून नहीं, लेकिन कमजोर के लिए जो इनके हथे चढ़े हुए हैं, जो कुछ नहीं कर सकते, उन पर जुल्म और सितम की तारीख रकम की जा रही है। एक 70 साला बूढ़े सैयद को सिर्फ इसलिए 35 साल की सजा सुनाई गई कि उन्होंने सिर्फ एक जज को धमकी दी थी और धमकी भी क्या दी थी कि फैसले सही करो, इस तरह की जो है गुंडागर्दी ना करो। सिर्फ ये कहने पर, बात करने पर 35.5 साल के सजा के साथ 6 लाख जुर्माने का हुक्म अदालत ने दे दिया। और दूसरी तरफ आप हमारा मीडिया भी देखें, ये भी ज़हनी मरीज है अदालतों के साथ साथ। अदालतें तो ज़हनी मरीज है ही, उनके अख्तियार में कुछ नहीं है, जो स्क्रिप्ट उन्हें लिख कर दी जाती है। और बाद लोग ये भी कह रहे हैं कि जज ने फैसला सुनाते वक्त ये कहा कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं मजबूर हूँ, मैं ये फैसला सुना रहा हूँ। आप देखें कि हमारी अदालतों के साथ हमारा मीडिया भी ज़हनी मरीज बन चुका है। एक तरफ ARY न्यूज कह रहा है कि 10 साल की सजा जो है कैद बा मुशक्कत सुना दी गई है, दूसरी तरफ जियो न्यूज वाले कह रहे हैं कि 35.5 साल सजा
اور ساتھ 6 لاکھ جرمانہ کیا گیا ہے۔ اب ہم کس کی بات پر یقین کریں؟ یہ جو زمین پر اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر رہے ہیں، انشاءاللہ ان کی پکڑ ضرور ہوگی۔ جس طرح کہ یہ حکم صادر کرنا اور جس طرح تحریک لبیک پاکستان کو، ان کے ذمہ داران اور کارکنان کو، ان کو انتقامی سیاست کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، انتقام ان سے لیا جا رہا ہے مخالفین سے۔ لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ایک عدالت تو لگنی ہے، ادھر پھر پائی پائی کا حساب ہوگا۔ اس کے بعد ہزاروں معصوم پاکستانیوں کے قاتل آزاد گھوم رہے ہیں، اور صرف ایک دھمکی دینے پر 35 سال یا 10 سال سزا۔ یہ انصاف نہیں، انتقامی توازن کا تماشا لگا رکھا ہے۔ عوام کو انصاف چاہیے، نہ کہ نظام عبرت چاہیے، نہ کہ جس کی باری آئے وہ اپنی ذاتیات کے لیے اداروں کو استعمال کرے۔ اور آج یہی کیا جا رہا ہے ہمارے ملک میں۔ نہ کوئی آئین ہے، نہ قانون ہے۔ جو طاقتور ہے اس کے لیے کوئی بھی قانون آئین نہیں ہے، لیکن کمزور پہ سب جو ہے وہ دفعات بھی لاگو ہوتی ہے، سب جرمانے بھی ہوتے ہیں، اور ہر چیز کا حساب اسے دینا پڑتا ہے۔ اس کا قصور یہ ہے کہ وہ پاکستانی ہے اور ساتھ غریب ہے، اس کے پاس طاقت نہیں، پیسہ نہیں، اس لیے وہ تمام قانون اس پر پاکستان کے لاگو ہوں گے۔ یہ ہمارے ملک کا نظام عدل ہے، نظام انصاف ہے۔ اور اس موقع پر جو ہے ایسے ظالم حکمرانوں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ایسے ظالم حکمرانوں کے خلاف کھڑا ہونا، ان کے سامنے عدل کی بات کرنا، یہ افضل جہاد ہے۔ سب سے زیادہ افضل جہاد یہی ہے کہ ایسے ظالم حکمرانوں کے سامنے حق کی بات کرنا، عدل کی بات کرنا، ظلم کے خلاف بات کرنا، اور ثانیہ مرید کے پر جو ظلم و ستم کیا، قتل عام کیا، اس کے انصاف ان سے مانگنا کہ گولی کیوں چلائی، آخر ان کا قصور کیا تھا۔ اتنا بڑا گناہ ان کا تھا کہ تاحال جو ہے 2 مہینے سے ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ان پر الٹا تدبیر ان پر الٹے گی انشاءاللہ۔ وقت قریب ہے ان کا، بہت جلد ان کی پکڑ ہونے والی ہے۔ کارکنان حوصلے بلند رکھے، انشاءاللہ ہماری تحریک دوبارہ منظم بھی ہوگی، اور دوبارہ انشاءاللہ ہم ڈبل پاور کے ساتھ میدان عمل میں آئیں گے۔ بات کریں تو نائب امیر ضلع اٹک محترم طاہر حیدری کا جیل سے اپنی والدہ محترمہ کو لکھا گیا خط بھی ایک سامنے آیا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ معاملات مذاکرات کے ذریعے حل ہو جائیں گے۔ اخلاق بھائی اور عمر ارشد ایڈوکیٹ تمام پروسیس کر رہے ہیں، جو ہمارے وکلاء ہیں۔ ان دنوں جو بھی جیل سے رہا ہوتا ہے، پھر وہ دوبارہ جیل کے باہر سے گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ 22 دسمبر کو انشاءاللہ میری راولپنڈی کورٹ میں پیشی ہے، دعا کرے کہ رہائی ہو جائے گی۔ لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی پتہ نہیں مجھے 22 تاریخ کو بھی راولپنڈی کورٹ میں پیش کیا جائے گا یا نہیں، اور باقی جیل میں 5 وقت کی جماعت خود کرواتا ہوں، اور جو ہے میں ہر وقت ذکر و اذکار میں مصروف رہتا ہوں، اور اپنے ابو جی کے لیے جو ہے ہر وقت ایصال ثواب کرتا رہتا ہوں۔ اور یاد رہے کہ ان کے والد محترم مخدوم ذوالفقار حیدری صاحب بھی پہلے ضلع اٹک کے امیر تھے، اور ان کی وفات کے بعد پھر جو امیر تحریک لبیک پاکستان ضلع اٹک ہے وہ سردار اصغر علی خان صاحب ہے، جو کہ جن کا تعلق تحصیل پنڈی گیپ سے ہے، اور نائب امیر محترم طاہر حیدری صاحب ہیں، ذوالفقار حیدری صاحب کے بیٹے۔ کارکنان حوصلے بلند رکھیں، محفوظ مقام پر منتقل رہیں۔ انشاءاللہ آپ جب تک محفوظ ہوں گے تحریک کا بھی کام ہوگا، اور سب معاملات انشاءاللہ حل ہوں گے۔ آپ نے ان کو بالکل بھی پکڑائی نہیں دینی۔ اس وقت حکمت عملی کا مظاہرہ کریں، جذبات جو ہے بالکل کنٹرول رکھیں۔ انشاءاللہ تحریک دوبارہ منظم ضرور ہوگی۔ اپنے حوصلے بلند رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ و ناصر۔